मानी इतनी हो गई है कि लोग एक दूसरे पर एतमाद नहीं करते हैं, और अगर कोई रिटन डॉक्यूमेंट भी हो तो वो भी कोई ख़ास अपने अंदर कोई वैल्यू, कोई हैसियत नहीं रखता, तो लोग रहन रख लेते हैं। लेकिन इसमें एक गुजारिश तो ये है कि रहन की जो रकम है या रहन की जो वैल्यू है असासे की, वो कर्ज़ दी जाने वाली रकम से उसका कोई ताल्लुक़, रेशो, प्रोपोर्शन होना चाहिए। ये कोई बात नहीं हो कि आपने कर्ज़ तो दिया है 1 लाख रुपए का और आप उससे 4 कनाल ज़मीन हथिया रहे हैं, एक चीज़। और दूसरी चीज़ ये अच्छी तरह से याद रखें कि एक तो एक जो काम आप कर रहे हैं रहन लेने का, ये बहुत पसंदीदा काम नहीं है। दूसरा ये कि अगर आपने उस असासे में से कि जो आपने रहन के तौर पर लिया है कर्ज़ देने के बाद ज़र्रा बराबर भी फ़ायदा उठाएंगे तो ये सूद होगा जो नाजायज़ और हराम है। इसलिए इससे अगर आप गुरेज़ ही करें तो अच्छा है। डॉक्टर साहब एक और कॉलर हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, कौन कहाँ से? अब्दुल करीम बोल रहा हूँ सऊदीया से। जी अब्दुल करीम, पूछिए, क्या पूछेंगे आप डॉक्टर साहब से? डॉक्टर साहब से ये पूछना चाहूँगा कि ज़कात के बारे में पूछना था कि 7 तोले सोना जो इस्तेमाल में हो उस पे ज़कात है या जो उतनी मालियत हो उस पे ज़कात है? ठीक है। और ये कब और किस टाइम देनी चाहिए, यानी शुरू रमज़ान में या आखिर रमज़ान में, ये कब देनी चाहिए? ठीक है जी डॉक्टर। देखिए अब्दुल करीम साहब, एक तो आपने भी कभी इस मसले पर जो गौर किया होगा तो आपके जहन में सवाल पैदा होगा कि ये 7 तोले सोना या 52.5 तोले चांदी, ये दोनों जो एक साथ बातें बताई गई हैं, तो आखिर ऐसा क्यों है? इसलिए कि मैं और आप जानते हैं कि 7 तोले सोना तो 52.5 तोले चांदी से कहीं ज़्यादा कीमती है। तो एक बात ये समझ लीजिए कि जो असल निसाब है वो 52.5 तोले चांदी है, जिसकी आजकल अगर आप सोने में अगर वैल्यू मालूम करेंगे तो बहुत कम सोना निकलेगा 7 तोले के मुकाबले में। गालिबन 1 तोला सोना गालिबन ऐसा होगा, आप ज़्यादा बेहतर जानती होंगी। और इसकी जो 52.5 तोला चांदी है ना, इसकी कोई वैल्यू शायद आजकल 20,000 बनती है, इसको मार्केट से मालूम कर लेना चाहिए। ये है निसाब, यानी आपके पास अगर 20,000 रुपये या उससे ज़्यादा रकम या ऐसे असासे वैल्यूएबल्स मौजूद हैं, चाहे सोना हो, चाहे चांदी हो, चाहे कुछ और चीज़ें हों कि जिनको आप इस्तेमाल नहीं करते, जो आपकी सेविंग्स हैं, तो आपको उस पर ज़कात देनी है कि जो 2.5% उनकी वैल्यू पर पड़ेगी। और ये आप ख़ुद तय करेंगे कि आपने साल के किस दिन तय कर उसको अदा करना है। पहली रमज़ान भी हो सकती है, 15वीं रमज़ान भी हो सकती है, कोई और दिन भी हो सकता है। हमारे यहाँ आम तौर पर ये रिवाज पड़ गया है कि ये पहली रमज़ान को अदा की जाएगी, लेकिन ये कोई लाजमी चीज़ नहीं है। जी डॉक्टर साहब, एक और कॉलर हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं। शायद कॉल हमारी ड्रॉप हो चुकी है। डॉक्टर साहब ये बताइए कि हमारे यहाँ अमूमन मस्जिदों में लाउड स्पीकर का जो इस्तेमाल है अज़ान के अलावा भी बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से बुज़ुर्ग, बच्चे और अमूमन मरीज़ बहुत परेशान होते हैं। इस सिलसिले में ये फरमाइए कि क्या लाउड स्पीकर का इस्तेमाल करना, शोर शराबा करना और लोगों को परेशान करना इंसानी हकूक़ की पामाली में नहीं आता? ये बहुत अच्छा सवाल किया आपने, इसलिए कि ये भी हुकूकुल इबाद ही के ज़ुमरे का एक सवाल है। हमारे यहाँ मसाजिद में लाउड स्पीकर का इस्तेमाल स्ट्रिक्टली सिर्फ़ और सिर्फ आज़ान के लिए होना चाहिए। इसके अलावा जो इबादत इंसान को करनी है, दुरूद शरीफ पढ़ना है, अल्लाह का ज़िक्र करना है, इसको आपको अपने अंदर मस्जिद में महदूद होकर अपने लिए करना चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि वो शख्स खुदा की कसम मोमिन नहीं हो सकता, वो शख्स खुदा की कसम मोमिन नहीं हो सकता। आपने 3 मरतबा फरमाया। पूछने पर आपने बताया कि वो कि जिसका हमसाया उसकी तकलीफ़ और ईज़ा रसानी से नहीं है, आज़ाद नहीं है, और वो उसकी वजह से परेशान है। तो मालूम ये हुआ कि अगर आप लाउड स्पीकर के ज़रिए से अपने हमसायों को तंग कर रहे हैं तो ये वो चीज़ है कि जो आपके लिए अल्लाह के यहाँ इंतहाई सख्त जवाबदेही का बायस बन सकती है। इससे गुरेज करना चाहिए। डॉक्टर साहब एक और कॉलर हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी वालेकुम सलाम। कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? साउथ कोरिया से इशफाक बात कर रहा हूँ। जी इशफाक साहब, क्या पूछेंगे आप डॉक्टर साहब से? जी मेरा डॉक्टर साहब से ये सवाल है
جی پوچھئے. کہ میرے دوست ہیں عمران حسین. جی جی. وہ چھوٹا تھا جب ماں کی گود میں تھا. ٹھیک ہے. تو اس کے نانا نے اس کو پالا ہے. ٹھیک ہے. تو نانا نے بڑا کیا, بڑا کر کے اس کو پڑھایا لکھایا. ٹھیک ہے. اب وہ کوریا میں ہے. ٹھیک ہے. تو نانا نے اپنی مرضی سے شادی کی ہے اس کی خالہ کی بیٹی سے. ٹھیک ہے. آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں اس سارے سلسلے میں؟ وہ یہ ڈاکٹر صاحب یہ سوال کرنا کہ اس کی والدہ ناراض ہے, وہ نہ وہ اپنے والد سے ملتی ہے یعنی کہ عمران کے نانا سے, اور نہ عمران سے ملتی ہے. ٹھیک ہے. تو وہ اس بات سے کافی پریشان ہے کہ نانا کو چھوڑوں یا ماں کو چھوڑوں, میں کیا کروں, یہ کشمکش ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک. جی ڈاکٹر صاحب, ایسے حالات میں اس پریشانی میں اب آپ کیا رائے دیں گے؟ دیکھیے, آپ نے کوریا سے سوال کیا, بڑی خوشی ہوئی. میں اس ساری آپ کے دوست کی سٹوری سے جو بات سمجھا ہوں وہ یہ ہے کہ نانا نے آپ کے دوست کے لیے کوئی رشتہ پروپوز کیا ہے اور آپ کے دوست اس کشمکش میں مبتلا ہیں کہ وہ نانا کو راضی کریں یا والدہ کو راضی کریں اور کیا کریں. ایک تو یہ جان لیں کہ اس معاملے میں رشتہ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے, اس کا آخری فیصلہ آپ کے دوستی کو کرنا ہے. نکاح کے معاملے میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کو طے کر دیا ہے کہ دولہا اور دلہن دونوں کی آزادانہ مرضی ہوگی, اگرچہ کہ گھر والوں کی مرضی کا بھی لحاظ رکھنا چاہیے. یہ ایک بہت اچھی بات ہے. یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ آپ کے دوست کی والدہ اور آپ کے دوست کے نانا یعنی ماں اور بیٹی کے درمیان تعلقات اچھے نہیں ہیں. یہ آپ کے دوست کے لیے ایک آزمائش ہے. آپ کے دوست کے نانا نے اگر ان کی پرورش کی ہے تو ظاہر ہے کہ ان کے بھی بہت حقوق ہیں, لیکن والدہ کے حقوق تو بالکل طے شدہ ہیں. انہیں اب ایک توازن رکھنا ہوگا جس میں دونوں کو خوش کرنے کی ضرورت ہے. اس کے لیے ان کو خلوص کے علاوہ کچھ سمجھداری سے بھی کام کرنا ہوگا, کیونکہ عام طور پر ایسے ٹینس سچویشن میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کسی ایک کو راضی کرتے ہیں تو دوسرا ناراض ہو جاتا ہے. تو انہیں کوشش کرنی چاہیے کہ کوئی ایسا طریقہ لائے عمل اختیار کریں کہ دونوں ہی راضی ہوں, اور اللہ سے خلوص کے ساتھ وہ دعا کریں کہ ان کے نانا اور ان کی والدہ کے تعلقات دوبارہ ٹھیک ہو جائیں, اور اس کے لیے وہ کوشش بھی کریں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے بڑا خوبصورت مصلحت کا ایک راستہ دے دیا ہے. اور اس وقت ہمارے ساتھ لائن پہ ایک اور لائیو کالر موجود ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کون کہاں سے؟ میں معلوم کرنا چاہ رہا تھا ڈاکٹر صاحب سے کہ آپ کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے؟ قومی بچت میں جمع کرائے جاتے ہیں پینشنرز کے, اور جو پوری واسطے ہوتی ہیں, ان کا کیا وہ سود مانا جائے گا یا ویسے ہی ٹھیک ہوگا وہ؟ جی دیکھیے, قومی بچت میں جو رقوم رکھوائی جاتی ہیں ان کی ریٹرنز کو جہاں تک میں سمجھتا ہوں وہ بالکل طے شدہ فکسڈ ریٹرنز ہوتی ہیں. یہی سود ہوتا ہے. اس وجہ سے اس کو جائز تو نہیں کہا جا سکتا. البتہ ہمارے معاشرے میں ریٹائرڈ لوگوں کو کوئی اور ذریعہ آمدنی ان کو میسر نہیں ہوتا. اس وجہ سے بعض اوقات وہ مجبور ہوتے ہیں کہ وہ اس طرح کے انویسٹمنٹ کے ایونیوز میں انویسٹ کر کے پیسہ حاصل کریں. اگر بعض لوگ کے جو مجبوری کے عالم میں یہاں سے ایک فکس ریٹرن لیتے ہیں کہ جو سود ہے, تو ان کو یہ جاننا چاہیے کہ ان کا یہ حاصل کرنا در حقیقت اللہ کی طرف سے اس اجازت کی کیٹیگری اور زمرے میں آئے گا کہ جس میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص مجبور ہو کہ کوئی حرام چیز کھائے تو پھر اس کو غیر باغم ولا عادن, نہ تو رغبت کے ساتھ شوق کے ساتھ کھانا چاہیے اور اتنا ہی لینا چاہیے کہ جتنی اس کی ضرورت ہے. اگر وہ ایسا کریں گے تو فإن اللہ غفور الرحیم, اللہ تعالیٰ مغفرت کرنے والا رحم کرنے والا ہے. بہرحال یہ چیز جائز تو نہیں ہے, مجبوری کے تحت ظاہر ہے کہ آپ اس کو لے سکتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ڈاکٹر صاحب ایک اور کالر ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں. السلام علیکم. ہیلو. جی السلام علیکم. کون کہاں سے؟ وعلیکم السلام. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں رحیم یار خان سے اسلم بات کر رہا ہوں. اسلم صاحب آپ اپنی ٹی وی کی آواز پہلے بند کیجئے. بند کر دیے. جی اب فرمائیے, کیا پوچھیں گے آپ ڈاکٹر صاحب سے؟ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ میں نا میرے والد صاحب فوت ہو گئے تھے, تو میں اس وقت سعودی عرب میں